वेलकम बैक। इन फोकस है साबिक वफाकी वजीर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर। मज़ाकरात के लिए ज़ाहिर है कि एक पेशकश आपने की, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने उसे कबूल किया और कहा, मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब भी कहते हैं कि बिल्कुल मज़ाकरात के लिए तैयार है। इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकज़ई को, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को पूरा ये कॉन्फिडेंस, एतमाद हासिल है उनको कि वो बिल्कुल आगे बढ़ें और जो वो फैसला करेंगे, और वो तो बल्कि ख़ुद भी कहते हैं कि वो आमादा भी कर लेंगे, दस्तखत भी करवा लेंगे। अब मुझे सिर्फ ये बताइएगा कि एक ग्रुप और है जो फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब और महमूद मौलवी साहब पर मुश्तमिल है। उन्होंने पैरोल की बात की है कि कोट लखपत के जो असीरान हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुराने साथी भी और सीनियर हैं, उनको पैरोल पर रिहा करके इमरान खान से मुलाकात करने दी जाए, बिकॉज इवन दे थिंक कि मुल्क ऐसे आगे नहीं बढ़ सकता जब तक मज़ाकरात होकर एंड एवरीवन स्टेप्स बैक और टेम्परेचर्स डाउन हो। आप पर्सनली क्या समझते हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, इसकी इजाज़त होनी चाहिए? कि अभी तो उन्होंने वज़ीर आज़म को ख़त लिखा है, देखते हैं कि वो उस पर क्या जवाब देते हैं। अपने सब साबिका कॉलीग से गुजारिश है कि पाकिस्तान की सियासत जब तक ज़ातियात के गड़े में गिरी रहेगी, हम ज़मीन पर खड़े होकर नहीं चल सकते। तो लिहाजा इस पूरे डिस्कशन को, डायलॉग को पहले अवाम की फलाह पर फोकस करें, अवाम के मसाइल हल करने पर फोकस करें, और जब वो मुज़ाकरात आगे बढ़े और अवाम को नजर आए कि हुकूमत भी और अपोजिशन भी उसकी पहली तरजीह अवाम के मसाइल हल करना है, तो फिर ये सारे जो इश्यूज हैं कि जी इसको निकालना है और इसको रखना है, इसको पैरोल देना है, ये एक सेकेंडरी इशू। ओके, तो पहले आप कहते हैं कि अवाम के मफाद में बात हो और देन यू कैन मूव फॉरवर्ड। अब आपको जो अभी तक आप लोगों का एक्सपीरियंस रहा है तहरीक इंसाफ के साथ, खुर्रम दस्तगीर साहब, आपको क्या नज़र आया? टीटी जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, वो मज़ाकरात के लिए आगे बढ़ने को तैयार हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शेख वकास अकरम साहब का कुछ और बयान आता है, लेकिन असद कैसर साहब भी कहते हैं कि बिल्कुल मज़ाकरात होने चाहिए। आपको क्या लगता है, करने के लिए तैयार है तहरीक इंसाफ मज़ाकरात? जी, एक तो उनके अंदरूनी तज़ादात हैं, और पूरी जमात जो है बानी चेयरमैन की ज़ात की अना, तकब्बुर और रियासत मुखालिफ जो उनका एक स्टैंस है कि उन्होंने जो हमारे इदारों के सरबराह हैं उनकी ज़ातियात पर मुस्तकिल हमले करने हैं। अब आप ये नहीं कह सकते कि जी बानी चेयरमैन को वो कैद भी दें, मुझे पता नहीं है, लेकिन जहाँ से हमने गुफ्तगू का आगाज़ किया, अगर तहरीक इंसाफ यूके जो है वो अपने ऑफिशियल अकाउंट से CDF को, फील्ड मार्शल को जाती हमला करने की धमकियां देंगे, तो फिर तो मामलात बेहतर कभी नहीं होंगे। तो असल में तहरीक इंसाफ ने पार्लियामान के अंदर बैठकर ये फैसला करना है कि क्या वो इस तकब्बुर और तशद्दुद और रियासत मुखालिफ जो इंस्टिंक्ट है उसके पिंजरे में कैद रहेंगे, या वो उस पिंजरे से बाहर आएंगे। दरवाजा बहरहाल उस पिंजरे का हर रोज उस दिन खुलता है जिस दिन पार्लियामान का इजलास होता है। लेकिन एक और भी तो पिंजरा है ना, जिसमें उसकी फैमिली से मुलाकात की इजाजत नहीं है, जिसकी कुंजी आप लोगों के हाथ में है और आप लोग खोलने को तैयार नहीं। जी नहीं, देखिए, तहरीक इंसाफ को जो बड़े दावेदार थे एक जमाने में कि दो नहीं एक पाकिस्तान, जेन मैनुअल जितना कहता है मुलाकात की, उससे तकरीबन मेरी नज़र में कोई 500 गुना ज़्यादा मुलाकातें हो चुकी हैं। जेल मैनुअल तो कहता है कि हफ्ते में एक मुलाकात उनकी फैमिली और वकला से की जा सकती है। तो अब तक तो गालिबन 900 मुलाकातें हो चुकी हैं बानी चेयरमैन की। तो इस मामले को भी वो अगर जो उनकी एजिटेशन का जो इंस्टिंक्ट है उससे बाहर निकालेंगे और कुछ देर जो है जो कानून है उसको फॉलो करेंगे, तो उनकी मुलाकातें शुरू भी हो जाएंगी, जो जेल मैनुअल कहता है हफ्ते में एक मुलाकात हो। ओके, सुहेल आफरीदी साहब के लिए अब जब ये कहा गया कि जो स्ट्रीट पावर है या जो स्ट्रीट एजिटेशन उन्होंने करनी है, प्रोटेस्ट, स्ट्रीट प्रोटेस्ट रादर, उसके लिए सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि जब उन्हें पैगाम मिला, ज़ाहिर है वो ट्विटर हैंडल के ज़रिए ही मिलता है, तो वो लब्बैक कहते हैं। अगर कोई किसी किस्म की स्ट्रीट प्रोटेस्ट के लिए
میں پنجاب میں تو نہیں دیکھتی ہوتا ہوا، آپ اس کے کوئی بھی ریزنز دے سکتے ہیں، لیکن تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ گھروں پر چھاپے مارنا، باہر نہ آنے دینا، کسی قسم کے پروٹیسٹ کی اجازت نہ دینا، یہ پنجاب میں بھی ہوتا ہے۔ ان کی شکایت ہے کہ سندھ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ اب کیا اس اسٹریٹ پروٹیسٹ کی ان کو اجازت دی جائے گی؟ آپ نہیں سمجھتے کہ جتنا آپ لوگ روکیں گے وہ ایک سیاسی جماعت کو آپ دیوار سے لگاتے ہیں نا پھر، جب آپ ان کو احتجاج کی بھی اجازت نہیں دیتے؟ دیکھیے، تحریک انصاف کے لیے اب وہ قانون کو ہمیشہ ٹھوکر مارتے ہیں۔ ان کو میں پھر کہوں گا آئین میں لامحدود احتجاج کا حق نہیں دیا گیا، اور انہوں نے قوانین کو فالو کرنا ہے۔ اگر انہیں جہاں ان کا اصرار یہ ہے، ہر جگہ ہوتا ہے، ہر دفعہ اس کے اوپر تناؤ پیدا ہوتا ہے کہ جہاں وہ چاہتے ہیں وہاں اجازت دی جائے، جو کہ آئین میں کہیں نہیں لکھا۔ تو لہٰذا اگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن انہیں کہتی ہے کہ یہاں آپ احتجاج کر لیں، اور ایک دفعہ وہ اس پر عمل درآمد کریں اور پرامن طریقے سے آئیں، پرامن طریقے سے جائیں، تو پھر اگلے دروازے بھی کھل جائیں گے۔ لیکن ہر دفعہ اسی پر اگر تناؤ ہو جائے گا کہ نہیں، جہاں ہم چاہتے ہیں، جہاں ہماری خواہش ہے، جہاں ہم میکسیمم ڈسرپٹ کر سکیں دوسرے شہریوں کی زندگیوں کو، وہیں احتجاج ہوگا۔ تو ان کا یہ جو اصرار ہے، جو غیر قانونی ہے اور غیر آئینی ہے، اس پہ وہ کھڑے رہیں گے، جس کی وجہ سے تناؤ ہوتا ہے۔ اگر وہ ایک دفعہ یہ تجربہ کر کے دیکھیں کہ جہاں انہیں جو ہے ضلعی انتظامیہ یا شہروں کی انتظامیہ کہتی ہے کہ احتجاج کر لیں، اگر وہاں کریں، پرامن طریقے سے کریں، تو آپ دیکھیں گی کہ انہیں پورے ملک میں اس کی اجازت مل جائے۔ ایسا نہیں ہے خرم دستگیر صاحب، ایک دفعہ یاد ہے وہ سنگانی کے مقام پر جو بالکل آؤٹ سکرٹس تھا، وہاں پر ان کو پرمیشن ملی، پھر یہ کہا گیا کہ اتنے بجے آپ نے ختم کر دینا ہے۔ یہ ساری باتیں آپ کے سامنے ہیں، یہ ہوئی ہیں۔ دیکھیں نا، ایک منٹ خرم دستگیر صاحب، نہ صرف یہ چلے کر دیا، آپ لوگوں نے ایک ڈیسائیڈ کر لیا، آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں، انتظامیہ بہتر سمجھتی ہے کہاں بہتر ہو سکتا ہے کہ ویئر یو ڈو ناٹ ڈسرپٹ دا لائف، بٹ یہ بھی تو دیکھیں کہ کیا میڈیا پر آج تک ان کا کسی قسم کا احتجاج دکھانے کی اجازت ہوئی؟ اور یہ تو بالکل ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ ان کی کوئی نہ سپیچ دکھا سکتے ہیں، نہ پریس کانفرنس دکھا سکتے ہیں۔ کہاں ہوتا ہے یہ ساری چیزیں آپ لوگ کر رہے ہیں، جبکہ آپ جب اپوزیشن میں تھے آپ کو دکھایا جاتا تھا۔ میری استدعا ہے کہ نہیں، دیکھیے، محمد نواز شریف پر کئی سال پابندی رہی، مریم نواز شریف پر پابندی رہی، اور آج بھی جس طرح وہ ہر روز ٹیلی ویژن پر آ کر حکومت کو کرٹیسائز کرتے ہیں، آپ کے پروگراموں میں ہر چینل پر آ کے ان کے نمائندے بیٹھتے ہیں، تو یہ نہیں ہے کہ ان کو اپوزیشن کا حق نہیں ہے۔ وہ اپوزیشن کر رہے ہیں، وہ تنقید بھی کر رہے ہیں۔ ہمارا ان سے صرف یہ ہے کہ آپ اپنی تنقید میں سے تشدد اور ذاتی حملے اور گالیاں اور تشدد کی دھمکیاں نکال دیں، تو یہ جو دروازے ہیں یہ بھی ان کے لیے کھل جائیں گے۔ لیکن کیونکہ وہ خود اس سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور ابھی جب ذرا سی دیکھیں مذاکرات کی بات شروع ہوئی تو لندن کا واقعہ ہو گیا جو اب سب کے سامنے ہے، تو پھر کس طرح ہم آگے بڑھ سکتے ہیں؟ تو انہوں نے اپنی جو 21ویں صدی کی سیاست ہے وہ ابھی تک اس ایجیٹیشنل فیز میں بند ہیں، قید ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے معاملات آگے نہیں بڑھ رہے۔ بہت بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو جو باتیں خرم صاحب نے کہیں وہ ذرا پوچھیں گے تحریک انصاف سے کہ کیوں وہ اپنی اس احتجاج کی سیاست سے، اس پرتشدد سیاست جو وہ کہتے ہیں، سے باہر نہیں نکل پا رہے، کیونکہ نقصان پھر انہی کا ہو رہا ہے۔